मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इस रुकू में अल्लाह ताला ने जो लोग आखिरत के तलबगार हैं वो कौन कौन सी कोशिशें करते हैं, उन कोशिशों का बयान चल रहा था कि उन कोशिशों में सबसे पहले है अल्लाह की इबादत की जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न किया जाए। दूसरी कोशिश वालिदैन का एहतराम किया जाए, उनके साथ अमल भी अच्छा और बात भी अच्छी। तीसरी कोशिश अल्लाह ने फरमाया कि रिश्तेदारों को उनका हक़ दो और आम गरीबों को भी और मुसाफिरों को भी, यानी उनके साथ भी अच्छा सलूक करो, लेकिन तब्ज़ीर मत करो। तब्ज़ीर का मतलब बेमौका खर्च मत करो, बेजा पैसा मत उड़ाओ। इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान शयातीन, क्योंकि जो बेजा बेमौका पैसा खर्च करते हैं वो शैतान के दोस्त हैं और शैतान अपने रब का नाशुक्र है। आगे इरशाद है वइम्मा तुअरिज़न अन्हुम इब्तिग़ाअ रहमतिम मिर रब्बिक। बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपके पास पैसा नहीं है, आप रिश्तेदार पे ख़र्च करना चाहते हैं, या कोई आपका रिलेटिव या कोई गरीब या कोई मुसाफिर आया आपसे मदद मांगी और आपके पास पैसे नहीं है, आपके पास उसकी मदद का कोई ज़रिया नहीं है, लेकिन आपको उम्मीद है कि ये मुझे कुछ वक्त के बाद पैसे मिल जाएंगे, या कुछ वक्त के बाद मैं इसके साथ ताउन कर सकता हूँ। इस बेस पे आप उससे एराज़ कर रहे हैं। एराज़ का मतलब आप उसको टाल रहे हैं, तो अल्लाह कहते हैं उसको टालना भी अच्छे अंदाज में है। वइम्मा तुअरिज़न अन्हुम, और अगर आप इनमें से किसी से एराज़ करो, इब्तिग़ाअ रहमतिम मिर रब्बिक, अपने रब की रहमत की तलाश में, तरजूहा जिसकी आपको उम्मीद है, यहाँ रहमत से मुराद है कि उसके साथ ताउन के लिए आपके पास कुछ नहीं है, तो आपको उम्मीद है कि अल्लाह रहम करेगा और मेरे पास इंतज़ाम हो जाएगा। जैसे बाज़ लोगों की तनख्वाह डिले हो जाती है या महीने का आखिर चल रहा है, उनको पता है जी 1 तारीख को सैलरी मिलेगी या तिजारत का नफ़ा आएगा मेरे पास, या और कोई वजह हो, तो अल्लाह कहते हैं किसी को भी अपने रहमत की उम्मीद हो और उस उम्मीद की बेस पर वो उसको टाल रहा हो, तो फ़क़ुल लहुम क़ौलन मैसूरा, तो फिर इन रिश्तेदारों और मिस्कीनों और मुसाफिरों को आपने मैसूरा आसान बात कहनी है, यानी आसान हल्की बात, तंज नहीं करना, धुतकारना नहीं है। उनको उनसे एराज़ भी एक अच्छे अंदाज से करना है, यानी उनसे कोई उम्मीद की बात कर लेनी है, भाई अभी मेरे पास गुंजाइश नहीं है, बाद में अल्लाह ने मौका दिया तो मैं इंशाअल्लाह तुम्हारे साथ ताउन करूँगा, मतलब जलील करके रुस्वा करके निकालना नहीं है। देखें इस आयत में या इससे पहले वाले जो एपिसोड था उसमें अल्लाह ताला ने जो रिश्तेदारों के हुकूक बयान किए ना, तो जगह जगह माल की बात आ रही है। आज जो हमारे हुकूक है ना वो ज़बान से बहुत अच्छे हैं। मैं देखता हूँ ना अपने कल्चर को गैर मुस्लिम कल्चर से जब हम कंपेयर करते हैं ना, तो पता चलता है कि कुरान हमें क्या बनाना चाहता है और हम वो अखलाक चाह रहे हैं जो गैर मुस्लिमों के पास हैं। उनके अखलाक ज़बान से हैं, ज़बान से बहुत अच्छे हैं। ठीक है, इस्लाम ने ज़बान से भी अच्छा रहने का हुक्म दिया, यानी ज़बान से हर एक से थैंक यू, हर एक से बहुत नाइस टू मीट यू, इस तरह के डायलॉग बहुत चलते हैं वहाँ। लेकिन अमली तौर पर क्या कर रहे हैं भाई? अमली तौर पर तो जो कौम अपनी गर्लफ्रेंड को अपने खर्चे पे चाय ना पिला सकती हो, आप उसके क्या आप उसको कहेंगे कि अच्छे अखलाक हैं उसके? जो माँ बाप पे पैसा ना खर्च करते हों, जो औलाद पे पैसा ना खर्च कर सकते हों, तो कुरान जगह जगह पैसे का हुक्म दे रहा है। आती ज़िल क़ुरबा हक़्क़हू, मिस्कीन उसको हक दो, और हक में आगे क्या फरमाया कि तब्ज़ीर मत करो, बेमौका पैसा खर्च ना करो। इससे पता चलता है कि हक देने में भी सबसे पहली चीज़ पैसा है, तो पैसे आपको देने पड़ेंगे उनको। तो हमारे भी वही जो लिबरल लोगों के अखलाक है ना, दीनदारों में भी वही चीज़ आ रही है, बस धेला खर्च करने के लिए तैयार नहीं होते, और उन पे जो जिनका अल्लाह ने हक ज़्यादा बताया है, खर्च करेंगे तो इधर उधर बहुत कर देंगे, जिनका अल्लाह ने हक बताया उन पे नहीं खर्च कर रहे होते। तो ये इस आयत से ये बहुत अहम बात साबित होती है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम्हें अगर बाद में मिलने की उम्मीद है तो उनको तुमने नज़रअंदाज भी एक तरीके से करना है। आज हर आदमी अपनी दौलत पे सांप बन के बैठ गया कि मैं कमाता हूँ तो मेरा राइट है, मेरा हक है। आगे अल्लाह फरमाते हैं वला तजअल यदका मगलूलतन इला उनुक़िक, अपने हाथ को मत बांधो अपनी गर्दन से, यानी कंजूस मत बन जाओ, इतने कंजूस कि जैसे कि हाथ गर्दन से बांध लिए ना, किसी को देना ही नहीं है, ये किनाया है। वला तबसुतहा कुल्लल बस्त, और ना ऐसे फैला दो, यूं करके लुटाना शुरू कर दो। ये इसमें इसराफ की नफ़ी है। पहले वाली आयत में तब्ज़ीर की नफ़ी थी कि बेमौका खर्च मत करो, यहाँ यह है कि इसराफ मत करो। इसराफ का जो तब्ज़ीर और इसराफ जब एक साथ इस्तेमाल होते हैं तो फिर तब्ज़ीर का मतलब बेमौका खर्च करना और इसराफ का मतलब अपनी औकात से ज़्यादा खर्च करना।
کہ اتنے فضائل تم نے جب سنے تو پتہ چلا تم نے ایسے اڑانا شروع کر دیا، تو ایسا مت کرو، فتقعدا، ورنہ تم بیٹھ جاؤ گے ملومن، قابل ملامت ہو، کہ لوگ ملامت کریں گے جب اپنے ضروری خرچوں سے بھی رہ جاؤ گے نا، ضروری نان نفقہ بھی نہیں ملے گا تمہیں، تو قابل ملامت بنو گے، محصورات، حسرت والے، افسوس والے، کف افسوس مل رہے ہوگے بیٹھ کے، اور تھکے ہوئے کا مطلب ہے کہ جیسے تھکا ہوا آدمی کسی کام کے قابل نہیں ہوتا، تو تم بھی کچھ کرنے کے قابل ہی نہیں رہو گے سوسائٹی میں، یعنی تعاون کے قابل بھی نہیں رہو گے تم، تو بیلنس ہونا چاہیے۔ اب ہر آدمی کا جو بیلنس ہے وہ اس کی آمدن کے حساب سے ہوتا ہے، اور ہر آدمی کے ضروری خرچے بھی اس کے اپنے حساب سے ہوتے ہیں۔ ایک خرچہ ہو سکتا ہے میرے حق میں ضروری ہو، آپ کے حق میں ضروری نہ ہو، اور ایک نوعیت کا اماؤنٹ خرچ کرنا ہو سکتا ہے میرے حق میں اسراف ہو، آپ کے حق میں اسراف نہ ہو، یا میرے حق میں اسراف نہ ہو، آپ کے حق میں اسراف ہو۔ تو یہ ہر ایک کے حالات مختلف ہوتے ہیں، ہر ایک کے حالات دوسرے سے جس طرح مختلف ہیں، تو اسی حساب سے اس کو مشورہ دیا جائے گا۔ آگے اللہ فرماتے ہیں ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، تیرا رب جس کے لیے چاہتا ہے رزق بڑھا دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے روک دیتا ہے۔ یہ ایک گویا اشکال کا جواب دیا جا رہا ہے، کیونکہ قرآن نے اتنی زیادہ فضیلت بیان کی خرچ کرنے کی، رشتہ داروں پہ کرو، اگر ابھی نہیں ہے تو بعد کا وعدہ کر لو، اور اچھے طریقے سے ان کو اگنور بھی کرنا ہے تو اس کا بھی ایک اچھا طریقہ ہونا چاہیے۔ تو پھر اللہ نے اسراف سے روکا کہ نہ تبذیر کرنی ہے نہ اسراف کرنا ہے۔ بعض غریب ایسے ہوتے ہیں، ان کی حالت ایسی قابل ترس ہوتی ہے کہ انسان کہتا ہے کہ بھائی میرے پاس گنجائش ہو نہ ہو میں اس کو پہ لازمی خرچ کروں، اور اتنا خرچ پہلے زمانے میں بہت ہوتا تھا، اب تو اس کی مثالیں اتنی زیادہ نہیں ملتی، لیکن عرب میں ویسے ہی بہت سخاوت تھی، تو اس میں بعض دفعہ یہ ہوتا تھا اتنا دے دیا کرتے تھے کہ خود پھر بھیک مانگنے پر آ جاتے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ جو غریب ہے نا، جس پر میں تمہیں خرچ کرنے کا حکم دے رہا ہوں، تو یہ غربت بھی اللہ نے اس کو دی ہے، لہذا اس کی غربت دور کرنے میں اعتدال سے تجاوز مت کرو، اتنا مت کرو کہ خود غریب بن جاؤ اور خود بھیک مانگنا شروع کر دو۔ تو سب سے پہلے اپنا اتنا دفاع کرنا ہے کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے تمہیں۔ تو ایسے موقع پہ جب تمہارے دل میں وسوسہ آئے گا اور شیطان تمہیں کہے گا کہ سب کچھ اس پہ لٹا دو، بعض دفعہ شیطان سخاوت کا بھی حکم دے رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ آج یہ سخاوت کا مظاہرہ کرے گا تو کل بھیک مانگے گا لوگوں کے سامنے، تو وہ دیکھنے میں وہ عمل نیکی ہے لیکن حقیقت میں وہ نیکی نہیں ہے، کیونکہ آپ اعتدال سے تجاوز کر رہے ہیں۔ تو قرآن کہتا ہے کہ جب غریب آدمی کی حالت دیکھ کر تمہیں یہ خیال آئے کہ بھائی میں اسراف سے کام لیے بغیر گزارا نہیں ہے، مجھے سب کچھ دینا پڑے گا، تو ایسے موقع پہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ مت کیا کرو، بلکہ یہ سوچ لیا کرو کہ یہ تو رب کی دین ہے، کسی کو زیادہ دیا کسی کو کم دیا، دنیا کا نظام ایسے ہی چلے گا۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اتنا خرچ کرو کہ ساری دنیا سے مکمل ہی غریب کا خاتمہ ہو جائے اور سارے تمہارے جیسے دولت مند بن جائے، یہ نہیں ہے، یہ اللہ کی تقسیم ہے، یہ ہمیشہ رہے گی۔ تو اس لیے اللہ نے تسلی دی کہ اسراف سے بچنے کے لیے تسلی کا جملہ ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء، کہ تیرا رب جس کے لیے چاہتا ہے روزی بڑھا دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ تو اس لیے اس میں جتنا حکم دیا جا رہا ہے ان احکام کی رعایت کرتے ہوئے خرچ کرو، اس میں حد سے تجاوز مت کرو۔ اصل میں یہ آیتیں آج کے دور میں سمجھنا بہت مشکل ہیں، کیونکہ آج تو جتنا خرچ کرنا چاہیے اتنا نہیں کر رہے ہوتے، آج تو طبیعتوں میں بخل بہت ہے، لیکن اس زمانے میں یہ مثالیں تھیں جب حاتم طائی جیسے لوگ گزرے تھے کہ وہ سب کچھ ہی خرچ کر کے پھر انسان مجبور ہو جاتا تھا کہ میں کل گزارا کیسے کروں گا۔ اور اس چیز کا تعلق توکل سے بھی ہے، بعض لوگوں کا توکل بہت کامل ہوتا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ خرچ کر دیا کرتے تھے، ایک دھیلا بھی نہیں چھوڑتے تھے اپنے لیے، لیکن آپ کا توکل کامل تھا کہ جب بھوک لگے تو صبر کرتے تھے۔ تو آج ایسا توکل بھی نہیں ہے، تو اس لیے جو عام حکم قرآن کا ہے وہ یہی ہے کہ جتنا اللہ پہ توکل ہے، اعتماد ہے، اور جتنی گنجائش ہے اس کو ملحوظ رکھ کے ان تمام لوگوں کا خیال کیا جائے۔ انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا، بے شک وہ اللہ اپنے بندوں کے اس کا باخبر بھی ہے اور ان کے حالات کو دیکھ بھی رہا ہے۔ تو وہ اپنے بندوں کو کسی کے رزق میں اضافہ کرتا ہے، کسی میں کمی کرتا ہے، تو یہ دپل میں یا اتفاق سے نہیں ہو رہا، بلکہ اس میں یہ حکمت پر مبنی ایک نظام ہے، وہ باخبر ہے، بصیر بھی ہے، تو دیکھ کے سمجھ کے سب کچھ کر رہا ہے، خود بخود یہ نہیں ہو رہا۔